बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, NB न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने अंदरूनी दबाव को खातिर में न लाते हुए इंतहाई अहम फैसला किया है और ये इंतहाई अहम फैसला PDM के कल लाहौर में होने वाले इजलास में तमाम इत्तेहादी जमातों के सामने न सिर्फ रखा जाएगा बल्कि उन्हें इस फैसले को कबूल करने पर कायल भी किया जाएगा। दूसरी तरफ नून लीग के अंदर जो है वो पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में होने वाली शिकस्त के बाद जो सख्त मौक़िफ़ रखने वाला ग्रुप है उसमें जो है वो बहुत ज़्यादा सरगर्म हो गया है और उन्होंने नवाज शरीफ से राब्ते तेज़ कर दिए हैं। दूसरी जानिब इमरान खान ने मुतालबा किया है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्ताफ़ी हो जाएं, इसके बावजूद कि उनको गुज़िश्ता रोज़ जो पंजाब असम्बली की ज़िमनी इंतखाबात की 20 नशस्तों में से 15 नशस्तों पर कामयाबी हासिल करने के बाद, जिसका इमरान खान को खुद को भी यकीन नहीं आ रहा होगा, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने 15 नशस्तें हासिल करने के बाद भी इलेक्शन कमीशन पर दबाव डालने के लिए और उन पर धांधली के इल्ज़ाम आयद करने और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इस्तीफ़ा के मुतालबे को एक बार फिर दोहराते हुए आम इंतखाबात का मुतालबा भी किया है। नाज़रीन, इन तमाम मौज़ूआत पे हम आज बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, लेकिन इससे पहले आपसे इल्तिजा है कि मेहरबानी करके आप अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए तो उसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने तमाम दबाव को खातिर में न लाते हुए इंतहाई अहम फैसला किया है। इंतहाई अहम फैसले से मुतालिक आप शर्जील इनाम मेमन साहब की जो वज़ीर इत्तलात सिंध भी हैं, उनकी जो मीडिया टॉक है वो भी आप सुन चुके होंगे, लेकिन अहम फैसला क्या है उससे मुतालिक हम आपको अभी बताएंगे। नाज़रीन, दूसरी जानिब जो है वो पीपल्स पार्टी कल आज जो इन्होंने बहुत बड़ा फैसला किया है उससे मुतालिक वो कल लाहौर में PDM के होने वाले इजलास में अपने फैसले को PDM की तमाम इत्तेहादी जमातों के सामने रखेंगे और उन्हें कायल करने की कोशिश भी करेंगे। नाज़रीन, वो फैसला ये है कि PDM के होने वाले इजलास में नून लीग को इस बात पे कायल किया जाए कि असम्बलियाँ तहलील न की जाएं और असम्बलियाँ अपनी आइनी मुद्दत पूरी करें और इंतखाबात अपने मुकर्ररा वक्त पर हों, जिसकी इंतहाई अहम वजूहात हैं। इस फैसले का एक वसी पस मंज़र है जिसमें PDM की जो क़यादत, जो इत्तेहादी जमातें हैं, उनकी क़यादत को कायल किया जाएगा कि अगर इस मरहले पे असम्बलियाँ तहलील कर दी गईं तो फिर जो महंगाई और जो मुश्किल फैसलों का बोझ है वो सबको उठाना पड़ेगा और आइंदा इंतखाबात के जो नताइज होंगे वो बहुत ख़तरनाक और बहुत भयानक हो सकते हैं। और दूसरी जो अहम बात है वो ये है कि अगर नून लीग हुकूमत से असम्बलियाँ तहलील कर देती है और आम इंतखाबात में चली जाती है तो फिर इमरान खान के ख़िलाफ़ जितने भी करप्शन के केसेस हैं वो उन पे एक बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। और उसके अलावा जो है वो इमरान खान के ख़िलाफ़ जो फॉरेन फंडिंग केस का फ़ैसला है, ये फ़ैसला उस पर भी असरअंदाज हो सकता है। इसके अलावा जो अहम बात है वो ये है कि फराह गोगी की वालदा, उनके शोहर उस्मान बुज़दार और इमरान खान काबीना के अहम वज़रा के ख़िलाफ़ जो करप्शन केसेस हतमी मरहले में दाखिल हो चुके हैं, जैसा कि तोशाखाना केस, LNG केस, मनी लॉन्ड्रिंग केस और हीरों की अंगूठियों के केस और पंजाब में ज़मीनों की अलाटमेंट के केस, इंडस्ट्रियल एरिया में प्लाटों की अलाटमेंट के केस, इस तरह बहुत सारे केसेस हैं जो इस वक्त तहकीकात के हतमी मरहले में दाखिल हो चुके हैं। उस पर यह फैसला बुरी तरह असरअंदाज हो सकता है। ताहम दूसरी जानिब नून लीग में सख्त मौक़िफ़ रखने वाला जो ग्रुप है वो उसका दबाव जो है वो पार्टी क़यादत पर बढ़ गया है। नून लीग के रहनुमा जावेद लतीफ़ का कहना है कि हम इदारों की गलतियों के बोझ का मलबा अपने कांधों पर नहीं उठा सकते और अगर इसी तरह फैसले बंद कमरों में करने हैं और बंद कमरों में बैठकर किए जाने वाले फैसलों के नतीजे में मनपसंद अफराद को नवाजना है तो फिर मियाँ नवाज शरीफ साहब को भी तमाम सच उगल देने चाहिए, यानी तमाम सच बोल देने चाहिए।
اب وہ سچ کیا ہیں وہ آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، یہ کوئی ڈھکا چھپا راز نہیں ہے. وہ ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ہیں، ظاہر ہے کہ وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ہیں، اور اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتے ہیں. یعنی کس طرح جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ سیاسی جماعتوں کو برسر اقتدار لے آتی ہے، اور جب چاہتی ہے تو کس طرح ان کو اقتدار سے ہٹا دیتی ہے. ناظرین، جاوید لطیف کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ موجودہ فیصلے جس طرح کیے جا رہے ہیں یہ ہمیں قبول نہیں ہے، ہمیں اسمبلیاں تحلیل کر دینی چاہیے اور ہمیں نئے انتخابات کی طرف جانا چاہیے. ناظرین، ذرائع کا کہنا ہے کہ نون لیگ کے کچھ رہنماؤں نے نون لیگ کے سربراہ میاں نواز شریف صاحب سے بھی رابطہ کیا ہے اور انہیں اسمبلیوں کی تحلیل کے حوالے سے راضی کرنے کی کوشش کی ہے، تاہم نواز شریف صاحب نے اس وقت تک چپ سادھ رکھی ہے. ناظرین، ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف نے اس حوالے سے مریم نواز سے بھی مشاورت کی ہے، اور اس نے شہباز شریف سے بھی مشاورت کی ہے، اور ان سے مشاورت کے بعد انہوں نے مولانا فضل الرحمان اور آصف علی زرداری سے مشاورت کی ہے، جس کے بعد اہم فیصلے کیے گئے ہیں. پہلا تو یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اب نرم رویہ نہیں رکھا جائے گا، اور دوسرا یہ کہ حکومت اب اسٹیبلشمنٹ کی شرائط پر نہیں چلے گی، اور IMF کے ساتھ بھی جو مذاکرات ہونے ہیں مزید وہ بھی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی شرائط پر نہیں چلیں گے، اور اب اسٹیبلشمنٹ کو اپنی حدود میں رہنا پڑے گا. اگر نہیں تو پھر ہم اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے. اگر اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں تو جیسا کہ اس سے پہلے والے پروگرام میں نے کہا تھا کہ صورتحال اتنی گمبھیر ہو جائے گی کہ اس کو سنبھالنا شاید ناممکن ہو. ناظرین، جیسا کہ آج عمران خان نے اپنی قوم سے خطاب کیا، اور قوم سے اس خطاب میں انہوں نے الیکشن کمیشن پر ایک بار پھر الزامات کی بوچھاڑ کر دی، اور اس کے علاوہ چیف الیکشن کمشنر سے استعفیٰ کا مطالبہ بھی کیا. ناظرین، الیکشن کمیشن پر عمران خان کی ناراضگی یا غصہ، اس کی ایک اہم جو وجہ ہے وہ فارن فنڈنگ کیس ہے، جس کا فیصلہ ابھی آنے والا ہے، اور یہ فیصلہ عمران خان کے سیاسی کیریئر پر کس طرح برے اثرات مرتب کرے گا اور PTI کا کیا حشر ہوگا یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اور الیکشن کمیشن ہی بہتر جانتا ہے. تاہم الیکشن کمیشن کے ذرائع کا کہنا ہے کہ وہ فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے میرٹ پر ہی فیصلہ کریں گے. ناظرین، جہاں اتنی بات چیت ہوئی ہے وہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ میں نے کچھ دن پہلے PDM کے ایک اہم رہنما سے فون پہ بات چیت کی تھی، تو ان سے میں نے کہا تھا کہ PDM انا للہ و انا الیہ راجعون. تو انہوں نے کہا کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے، ان قریب مولانا صاحب جو ہے وہ اسلام آباد آ رہے ہیں اور پھر PDM کا سربراہی اجلاس طلب کر لیا جائے گا. ناظرین، جب سے PDM کی مخلوط حکومت برسر اقتدار آئی ہے تب سے PDM کا سربراہی اجلاس تو بہت دور کی بات ہے، اسٹیئرنگ کمیٹی تک کا اجلاس بھی نہیں ہو سکا ہے. تو اس سے جو تاثر ہمیں مل رہا ہے وہ یہ ہے کہ PDM شاید بنا ہی اس لیے تھا کہ ہمیں اقتدار چاہیے. اور یہاں پر میں مولانا فضل الرحمان کا ایک جملہ ضرور کوٹ کروں گا کہ بہار آئے نہ آئے خزاں جائے. تو ناظرین، PDM نے جو ساری محنت کی تھی یا جو انویسٹمنٹ کی تھی، میں اس کو پولیٹیکل انویسٹمنٹ کہتا ہوں، کہ یہ جو پولیٹیکل انویسٹمنٹ کی تھی وہ اقتدار میں ہی آنے کے لیے کی تھی، اور آج جب اقتدار ان کے ہاتھ میں ہے تو اقتدار کو سنبھالنا ان کے لیے بہت مشکل ہو رہا ہے. اور اتنے دنوں میں انہوں نے کسی قسم کا کوئی بھی جو ہے وہ سربراہی اجلاس طلب نہیں کیا، نہ ہی انتہائی اہم امور پر آپس میں بیٹھ کر کوئی مشاورت کی ہے، نہ ہی IMF کے معاملے پر مشاورت کی ہے، نہ ہی پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں کے اضافے پر کوئی مشاورت کی ہے، نہ ہی بجلی مہنگی کرنے پر آپس میں بیٹھ کر کوئی مشاورت کی ہے، اور نہ ہی جس حوالے سے مولانا فضل الرحمان نے کوئی لب کشائی کی ہے کہ عوام یہ بوجھ کس طرح برداشت کریں گے. اور اگر IMF سے بات چیت نہیں کرنی ہے، اگر IMF سے جو ہے وہ قرض نہیں لینا ہے، تو ہمیں متبادل راستے کون سے اختیار کرنے چاہیے، کن دوست ممالک سے ہمیں رابطہ کرنا چاہیے. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، کیونکہ PDM انا للہ و انا الیہ راجعون. تاہم سنا ہے کہ کل وہ شاید چند ایک سانسیں لے گی، جس میں ایک بار پھر یہ سارے مل کر بیٹھیں گے
اور پھر مستقبل کی حکمت عملی کا فیصلہ ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔